बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहम करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो ऐसे पत्थर जैसी मूरत बनी हुई है, आखिर ये है कौन और ये ऐसे क्यों बन गया? इसका पत्थर का मुजस्समा कैसे बन गया? ये सब जानने के लिए मेरे प्यारे हजरात, आपको हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम की तरफ जाना पड़ेगा और उसके समझने के लिए आपको वीडियो में आखिर तक बने रहना पड़ेगा मेरे प्यारे हजरात। तो क्या माजरा है जो कि ये औरत पत्थर के मुजस्समे में इबरतनाक इसको अजाब आया था अल्लाह की तरफ से, और ये आज तक ऐसे ही मुजस्समा बना हुआ है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आखिर क्या वजह थी, क्यों अल्लाह ताला ने इसको ऐसे अजाब में ता क़यामत तक इंसान के लिए इबरत बना के रखा हुआ है? तो मेरे प्यारे हजरात, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की कौम जो थी वो बहुत ही बदकार थी, इतनी बदकार थी, उनसे हर कोई परेशान था। और उस इलाके को दोस्तों सडूम और गमोरा के नाम से जाना जाता, और दूसरा जो शहर था वहाँ पे जगर था मेरे प्यारे हजरात। तो ये तीनों शहर थे, लेकिन इन तीनों शहर में ये दो शहर गमोरा और जो के सडूम थे, यहाँ के लोग इतने बेहया हो गए थे। तो जब हजरत लूत अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने फरिश्ते भेजे और बोला कि तुम यहाँ से निकल जाना, अपनी कौम को जो अपने साथ में हैं उन सबको लेके चले जाना जो आप पे ईमान लाए हैं। और वहाँ पे हजरत जिब्राइल, हजरत मीकाइल और हजरत असराफील, वो जो तीन फरिश्ते थे दोस्तों, वो आए और उनको इज्जत के साथ वहाँ से रुखसत कर दी गया, क्योंकि वहाँ पे अल्लाह ताला का अजाब आने वाला था। तो सबसे पहले हमें जानना पड़ेगा मेरे प्यारे हजरात, ये माजरा क्या हुआ। देखिए मेरे प्यारे हजरात, यहाँ की जो कौम थी इतनी बदतमीज हो गई थी दोस्तों, वो अपनी ख्वाहिशात पूरी करने के लिए, जिस्म की ख्वाहिशात पूरी करने के लिए मर्द के साथ ही वो अपने गंदे काम, अपनी ख्वाहिशात पूरी करते थे। और हजरत लूत अलैहिस्सलाम उनको बार बार दावत देते थे कि ऐसे ना करो, तुम पे अल्लाह ताला ने औरत को हलाल कर दिया है, उसको हलाल तरीके से अपनी ख्वाहिश पूरी करो। लेकिन ये ऐसे कौम थे, उनको बार बार हजरत लूत को बोला कि अगर तुम्हें अल्लाह का अजाब, तुम कहते हो तुम्हारा अल्लाह है, उसको बोलो कि हम पे अजाब लाए। तो ये ऐसे गैरतमंद लोग थे, ये किसी को भी ना मानते थे दोस्तों। और वहाँ तक के कोई मुसाफिर अगर उस इलाके से गुजरता था, ये उसको पकड़ के और उसके साथ भी ये अपनी ख्वाहिशात मर्द के साथ पूरी करते थे, लेकिन औरतों को छोड़ देते थे। तो दुनिया में दोस्तों ऐसे गंदगी उठाई थी और किस तरह से इन्हें दर्दनाक अजाब हुआ। लेकिन आप सोचते हो कि ये तो आप कौम के हजरत लूत कौम की बात बता रहे, लेकिन वाइफ ऑफ लूत, जो हजरत लूत की जो बीवी थी, उसको शायद बताते हैं बहुत सी, जो कि बाइबल किताबों में या और किताबों में बताते हैं, इनका नाम वाइला दाइला ऐसे ही कुछ लिखा आया है। जो कि ये भी एक इतनी बड़ी मुनाफिक थी, क्योंकि कुछ ऐसी बीवियां हैं जैसे कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम की बीवी, उसने भी ईमान न लाया, और हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी, उसने भी ईमान न लाया, वो भी उन्हीं कौम की थी और मुनाफिकीन थी। तो मेरे प्यारे हजरात, यही अल्लाह ताला बताता है कुरान पाक में कि देखो फिरऔन की बीवी ने ईमान, जो जोजा थी उसकी बीवी ने तो ईमान लाया था। तो ये अल्लाह ताला हमें समझाता है कुरान पाक में। मगर यहाँ के लोग इतने गंदे हो चुके थे कि पूछो ना। तो माजरा क्या हुआ, इसका बुत का बनने का लिया जो मुजस्समा है इस औरत का दोस्तों, जो कि ये पत्थर की मूर्ति बनी है, लेकिन इसको कहा जाता है साल्ट ऑफ स्टेचू, यानी कि नमक का पुतला कहा जाता है इसको मेरे प्यारे हजरात। और जब इसके ऊपर ये अजाब नाजिल हुआ, तो वहाँ पे अल्लाह ताला ने हजरत लूत अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से दुआ मांगी कि इस कौम पे अजाब ला, मैं परेशान हो गया, इस कौम पे अजाब दे।
تو اللہ تعالیٰ نے بات سنی حضرت لوط علیہ السلام کی، اور وہاں پہ 3 فرشتے آ گئے۔ وہ 3 فرشتے جب آئے تو حضرت لوط علیہ السلام کے گھر انہوں نے دیکھا، حضرت لوط علیہ السلام نے ان کو دیکھا کہ یہ 3 مہمان آئے ہیں، بڑے خوبصورت نوجوان ہیں، تو ان کو میں کیسے اپنے گھر تک پہنچاؤں؟ تو میرے پیارے حضرات، وہ بہت ہی جو فرشتے تھے وہ انسان کے روپ میں آتے اور بے انتہا بہت ہی خوبصورت تھے۔ تو حضرت داؤد علیہ السلام کو سمجھ میں آ گئی، اگر یہاں کی جو یہ قوم ہے سڈوم کی قوم یعنی کہ میری قوم، تو اگر ان کو پتہ لگے گا کہ ایسے وہاں پہ خوبصورت آئے ہیں 3 لڑکے، تو وہ ان کو چھوڑیں گے نہیں۔ تو یہی ماجرا تھا میرے پیارے دوستو، جو حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی تھی، انہوں نے کیا کام کرا، وہ اس نے وہاں پہ منافقین کی اور بھاگ کے اپنی قوم کو بتا دیا تم یہاں کیا کر رہے ہو، ہمارے گھر میں 3 بڑے ہی خوبصورت لڑکے آئے ہیں۔ تو وہ بھاگے ان کے گھر پہنچے، اور اسی رات کو اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہونے والا تھا۔ تو انہوں نے بولا ان کو، جو وہاں پہ لوگ آئے ان کے گھر میں، کہ ایسے مت کرو، میری 2 بیٹیاں ہیں، تم ان سے نکاح کر لو یا شادی کر لو، حلال قطرے سے ان سے خواہش اپنی پوری کر لو، لیکن یہ جو نوجوان میرے گھر میں مہمان ہیں ان کو مت کچھ کہو، ان کو چھوڑ دو۔ تو میرے پیارے حضرات، یہی وہ ماجرا تھا جو کہ یہ آپ کو میں نے شروع میں بتایا، جو یہ پتلا ہے، جو کہ یہ مورت ہے، یہ نمک کی بولے جاتی ہے، نمک کا پتلا۔ تو فرشتوں نے حضرت لوط علیہ السلام کو بولا کہ اپنے جس کو تم لے کے جانا ہے، جو تم پہ ایمان لا کے رکھا ہے، وہ چلے جاؤ، باقی اس قوم پہ عذاب آنے والا، اور تم پیچھے مڑ کے مت دیکھنا۔ تو وہاں پہ صرف کوئی نہ آیا ان کے ساتھ، وہ اپنی 2 بیٹی کو لے کے، جو ان کی بیٹیاں تھی 2، انہی کو لے کے وہ وہاں سے فرشتوں نے ان کو نکال دیا رات ہو کے آخری حصے میں، اور صبح کو عذاب آنے والا تھا اللہ تعالیٰ کا۔ تو اس طرح سے وہ وہاں پہ نکل گئے، اور فرشتوں نے بولا تھا کہ تم پیچھے مڑ کے مت دیکھنا، لیکن آپ کو تو پتہ ہی ہے وہ اپنی بیوی بھی ان کے ساتھ ساتھ آ گئی تھی، لیکن جب اللہ کا عذاب شروع ہوا، اس نے پیچھے مڑ کے دیکھا اور بولا میری قوم کو کیا ہو گیا، میری قوم تو ساری جل کے تباہ ہو گئی۔ اور یہی افسوس میں وہ اس طرح سے اپنا اس نے حیال بیان کیا کہ ہائے میری قوم، یہ کیا ہو گیا میری قوم کو۔ تو بس ایک جو اللہ کا عذاب، پتھر برس رہے تھے، آسمانی آگ برس رہی تھی، وہ اس کے اوپر لگا، اور وہ وہاں پہ پتھر کا مورت بن گئی، یعنی کہ پتلا، اسٹیچو آف سالٹ بھی اس کو بولا جاتا ہے۔ تو یہ وائلا جو تھی حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کا پتلا ہے، جو کہ آج بھی آپ بولو گے یہ کہاں پہ موجود ہے۔ تو دوستو، فلسطین اور جارڈن کے بارڈر پہ، وہاں پہ ڈیڈ سی یعنی کہ نمک کا سمندر ہے، وہاں پہ اوپر پہاڑی پہ یہ دوستو یہ آپ کو یہ نظارہ مل جائے گا۔ یہ وہی پتلا حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کا ہے دوستو، جو آتا قیامت تک اللہ تعالیٰ نے عبرت بنا کے رکھا ہوا ہے۔ تو اس طرح حضرت لوط علیہ السلام اپنی قوم کو پیچھے مڑ کے نہ دیکھا، اور ان پہ اللہ کا تعالیٰ کا اس قدر عذاب ہوا کہ آج تک وہاں پہ کوئی بھی ہریالی کا کوئی پیڑا یا کوئی پانی نظر نہیں آتا۔ تو میرے پیارے حضرات، یہ قرآن پاک میں بھی حضرت لوط علیہ السلام کا واقعہ بیان ہے، اور آپ دیکھو بائبل میں بھی یہ اس کو مل جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ ایسے دردناک عذاب سے ہمیں نجات دے، اور ایسے جو بھی کوئی پریشانی ہو اللہ تعالیٰ ہمیں دور رکھے، آمین ثم آمین۔